प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक गांव की मुसलमान लड़की के बारे में बताने जा रहे हैं कि जब वो तालाब में नहा रही थी तो बहुत से गैर मुस्लिम वहां इकट्ठा हो गए और उसे बाहर निकलने के लिए बोलने लगे और उसे बाहर निकालने की कोशिश करने लगे। लेकिन उसके बाद कुछ ऐसा हुआ कि सब के सब वहां जितने भी गैर मुस्लिम मौजूद थे वो सब के सब मुसलमान हो गए। आगे हम आपको इस वीडियो में ज़रूर बताएंगे। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो बस इस वीडियो को एक लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, ताकि ऐसी ही प्यारी प्यारी वीडियो हम आपके लिए हर रोज़ लाते रहें। दोस्तों, कई साल पहले की बात है, एक राजा अपने साथियों के साथ कहीं जा रहा था। वो राजा मुसलमान नहीं था। उस वक्त बहुत गर्मी थी और उस गर्मी की वजह से उसे नहाने की हाजत महसूस हुई, यानी कि उस राजा का दिल करने लगा कि वो नहाए। तो वह करीब ही तालाब पर नहाने पहुंच गया। वहां जाकर क्या देखता है कि तालाब में पहले से ही कुछ लड़कियां नहा रही है, क्योंकि वो तालाब लड़कियों के नहाने के लिए था। लड़कियों ने जब राजा को तालाब के पास आते हुए देखा तो सारी लड़कियां फौरन ही तालाब से निकल आई, लेकिन एक लड़की तालाब में ही बैठी रही। राजा ने उस लड़की से पूछा कि ऐ लड़की, तुम क्यों नहीं निकली? लड़की ने घबराते हुए कहा कि यह जगह लड़कियों के नहाने की है और इस वक्त मेरा लिबास ऐसा नहीं है कि मैं किसी गैर मर्द के सामने जाऊं। लड़की के मुंह से यह बात सुनकर राजा की शैतानी हवस जाग उठी और उसने कहा कि मैं राजा होने के नाते तुम्हें हुक्म देता हूं कि तुम ऐसे ही तालाब से बाहर निकल जाओ, मैं तुम्हें देखना चाहता हूं। लड़की राजा का हुक्म सुनकर परेशान हो गई और बोली कि रहम करे, मैं मुसलमान हूं और मेरे मजहब में पर्दा है, आपको खुदा का वास्ता है, यहाँ से चले जाइए। ये जगह लड़कियों के नहाने की है, इसलिए मैं यहाँ नहाने आ गई, वरना नहीं आती। राजा ने गौर किया कि जो लड़की तालाब में है वो इन सब लड़कियों में से सबसे ज्यादा खूबसूरत है। उसने कहा कि तुम अभी मेरे सामने बाहर आ जाओ, अगर तुम मुझे पसंद आ गई तो मैं तुम्हें महल ले चलूंगा और अपनी कनीज बनाऊंगा। लड़की ने देखा कि राजा किसी सूरत जान छोड़ने को तैयार नहीं है, तो लड़की ने चालाकी से काम लेने का सोचा और अपनी इज्जत बचानी चाहिए। लड़की ने राजा से कहा कि मैं बाहर तो आ जाऊंगी, लेकिन यहाँ पर मेरी सहेलियाँ भी है और आपके सिपाही भी मौजूद है, और अगर वो लोग मुझे इसी हालत में देख लेंगे तो मैं राजा के लायक नहीं रहूंगी। अगर आप मुझे जाने दें तो मैं कल आपके दरबार में हाजिर हो जाऊंगी। लड़की की बात राजा के दिल को लगी और वो सिपाहियों को लेकर वहां से चला गया। अगले दिन राजा बेताबी से उसका इंतजार कर रहा था, लेकिन वो लड़की दरबार में नहीं आई। तो जालिम राजा ने अपने सिपाहियों को भेजा कि उसके घर का पता करो और उसको मेरा पैगाम दो कि तुम्हें राजा के दरबार में आना है। सिपाही चले गए और वापस आकर बताया कि वो लड़की मुसलमान सोनार की बेटी है, हम आपका पैगाम उन बाप बेटी तक पहुंचाकर आ गए हैं, वह कल आपके पास आ जाएंगे। राजा दूसरे दिन भी इंतजार करता रहा, लेकिन लड़की ना आई। राजा को बहुत गुस्सा आया, उसकी बेचैनी बढ़ती जा रही थी। अगले दिन वो जालिम राजा ने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जाओ उन दोनों बाप बेटी को गिरफ्तार करके मेरे सामने हाजिर करो। सिपाही फौरन रवाना हुए और वह सोनार के घर जा पहुँचे, मगर आगे से दरवाजे पर ताला लगा हुआ था। लोगों से पूछने पर पता चला कि वो तो कल रात ही घर छोड़कर चले गए हैं। जब इस बात का इल्म जालिम बादशाह को हुआ, यानी उस राजा को हुआ, तो वो गुस्से से पागल हो गया। उसने सिपाहियों को हर जगह दौड़ाया, मगर उस लड़की की और उसके बाप का
کچھ پتہ نہ چل سکا۔ پھر اس نے سلطنت میں اعلان کروا دیا کہ جو کوئی اس سونار اور اس کی بیٹی کا پتہ بتائے گا اسے 1 کلو سونا انعام میں دے دیا جائے گا۔ لیکن پھر بھی کچھ حاصل نہ ہوا، لڑکی کا کوئی پتہ نہ چل سکا۔ تو اس راجا نے اپنے ساتھ والے علاقے کے راجاؤں کو خط لکھا اور اس لڑکی اور اس کے باپ کو ڈھونڈنے کی درخواست کر کے مدد مانگی، لیکن وہاں بھی کچھ نہ پتہ چل سکا۔ ایسا لگتا تھا کہ اس لڑکی کو زمین نگل گئی یا آسمان کھا گیا۔ ایک رات وہ ظالم بادشاہ سو رہا تھا تو اس کو ایک خواب آیا جس میں دریا کے کنارے ایک جھوپڑی نظر آئی۔ راجا جھوپڑی کو دیکھ کر حیران ہوتا ہے کہ اس ویران جگہ پر کس کی جھوپڑی ہے۔ یہ دیکھنے کے لیے اس جھوپڑی کے پاس جاتا ہے اور وہ اندر داخل ہو جاتا ہے تو اس کو ایک داڑھی والے بزرگ نظر آتا ہے۔ ان بزرگ کے ساتھ ایک لڑکی بیٹھی ہوئی تھی۔ اس سے پہلے کہ راجا لڑکی کی شکل کو دیکھتا اس کی آنکھ کھل گئی۔ راجا سمجھ گیا کہ یہ وہی باپ بیٹی ہے جو اس جھوپڑی میں چھپے ہوئے ہیں۔ راجا اس علاقے کو جانتا تھا۔ اگلے دن اس نے اپنے سپاہیوں کا دستہ تیار کیا اور سیدھا دریا کے کنارے اسی جگہ پہنچ گیا جو اس کے خواب میں نظر آئی تھی۔ جھوپڑی کے پاس پہنچ کر اس نے سپاہیوں کو وہیں رکنے کا حکم دیا اور وہ خود جھوپڑی کے اندر چلا گیا۔ وہاں جا کر راجا کیا دیکھتا ہے کہ ایک کمزور سی دکھنے والی بیمار لڑکی سو رہی ہے اور وہیں پر جائے نماز پر بیٹھ کر وہی سفید داڑھی والا آدمی دعا مانگ رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ اے میرے پالنے والے، اے میرے اللہ، ہم کب تک ایک ظالم راجا سے چھپتے رہیں گے جو چند لمحوں کے لطف کے خاطر میری نادان بچی کی عزت خراب کرنا چاہتا ہے اور جہنم کی آگ خود پر واجب کرنا چاہتا ہے۔ یا اللہ، اس کو ہدایت فرما، اس کے دل میں اپنی محبت پیدا کر، اس کے لوگ اس سے ڈر کر نہ رہے بلکہ اس کے ہوتے ہوئے خود کو محفوظ جانے، اس کو عزت لوٹنے والا نہیں بلکہ عزت بچانے والا بنا دے۔ یا اللہ، تیرے اختیار میں تو پوری کائنات ہے، تو دلوں کو پھیرنا جانتا ہے۔ وہ راجا سمجھ گیا کہ یہ وہی لڑکی ہے جس کو تلاش کرتے کرتے یہاں تک آیا ہوں، لیکن وہ کمزور اور بیمار نظر آ رہی تھی اور ان کے باپ کے الفاظ سن کر وہ راجا خود پر قابو نہ رکھ پایا اور اس کے باپ کے پاس بیٹھ کر رو رو کر معافی مانگنے لگا کہ میری وجہ سے آپ پر اتنی مصیبتیں اور تکلیفیں آئی ہے، اب میری آنکھیں کھل گئی ہے، مجھے معاف کر دیجئے۔ اس کے بعد ان دونوں باپ بیٹی کو پورے عزت و احترام کے ساتھ محل میں بلایا اور اس لڑکی کے باپ سے کہا کہ میں اعلان کرتا ہوں کہ میں اللہ اور اس کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے آیا اور مسلمان ہوا، اور اگر آپ اجازت دیں تو میں آپ کی بیٹی سے نکاح کر کے اسے اپنی بیوی بنانا چاہتا ہوں۔ اس باپ نے اپنی بیٹی کی مرضی جان کر اس بادشاہ سے اس کی شادی کرا دی۔ بادشاہ نے اس لڑکی کو اپنی بیگم بنا لیا اور بعد میں اس کی غیر مسلم ریاست مسلمان ریاست ہو گئی اور بہت سارے لوگ راجا کو دیکھ کر مسلمان ہو گئے۔ سبحان اللہ۔ دوستو، آج کے اس واقعے کے بارے میں آپ کا کیا رائے ہے، ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو ایک لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا تاکہ ایسی ہی پیاری پیاری ویڈیو ہم آپ کے لیے لاتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔